बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। आज के बगा फैक्ट्स के अंदर मैं आपके लिए दो तीन बड़ी अहम तरीन खबरें लेकर आया हूं। एक जनरल बाजवा के हवाले से है, एक अरशद शरीफ शहीद के हवाले से है और एक आफ्ताब इकबाल के उन बयानात के हवाले से है कि जो बयानात अब जनरल बाजवा को इस तरह से फंसाने जा रहे हैं कि अब जनरल बाजवा के कोर्ट मार्शल की आवाजें बुलंद होना शुरू हो गई हैं और इतनी ज्यादा आवाजें बुलंद हो रही हैं कि पाकिस्तान के बड़े बड़े सहाफियों ने इस हवाले से ट्वीट्स करना शुरू कर दिए हैं। वो मैं ट्वीट्स भी आपको दिखाऊंगा और मैं आपको जनरल बाजवा के बारे में जो आफ्ताब इकबाल ने बातें की हैं, वो एक ऑडियो जो बड़ी तेजी से वायरल हो रही है वो भी सुनवाऊंगा और अरशद शरीफ शहीद के हवाले से एक बहुत बड़ी बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है उनको इंसाफ फराहम करने के हवाले से। पाकिस्तान के एक जज ने जिस तरह से बड़े बहादुराना तरीके से अपना एक फैसला दिया वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले हम सबको दुआ करने के अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान के ऊपर रहम करे और पाकिस्तान के ऊपर ये जो चोर टोला मुसल्लत है इससे पाकिस्तानियों की जान छुड़वाए ताकि आने वाला वक्त पाकिस्तानियों के लिए बेहतर हो और आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का वजीर आजम इमरान खान हो। अगर आप भी इमरान खान के सिपाही हैं, अगर आप भी पाकिस्तान के लिए इमरान खान के लिए होने वाली इस दुआ में हिस्सा बनना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन के अंदर हमेशा की तरह आमीन जरूर लिख दीजिएगा। अब सबसे पहले मैं आपको आफ्ताब इकबाल की और जो जनरल बाजवा की गुफ्तगू हुई थी उनकी जो ऑडियो है वो सुनवाने से पहले मैं आपको साबिर शाकिर का एक ट्वीट पढ़ के सुनाता हूं। बड़ा ही उन्होंने जबरदस्त किस्म का एक ट्वीट लिखा है और उस ट्वीट के अंदर उन्होंने जनरल बाजवा के मार्शल लॉ के हवाले से जो बात की है वो बड़ी पते की है और वो बड़ी जबरदस्त किस्म की बात है। यानी कि जनरल बाजवा को, क्योंकि अब जो उनके साथी थे सहाफी जो खरीदे हुए थे जनरल बाजवा ने, उनमें बड़े बड़े अहम नाम भी थे, वो भी अब जनरल बाजवा को छोड़ते चले जा रहे हैं और तितर बितर होते जा रहे हैं और उनको पता चल गया है कि जनरल बाजवा के साथ खड़े रहेंगे तो जो थोड़ी बहुत इज्जत बची हुई है, जावेद चौधरी उनके अंदर एक बड़ा अहम है, मंसूर अली खान है, ये अब जनरल बाजवा से बैकफुट पर होते जा रहे हैं क्योंकि इन्हें पता चल चुका है जो थोड़ी बहुत इज्जत बची हुई है वो भी चली जाएगी। और अगर हम इसी तरह इमरान खान को जनरल बाजवा के कहने के ऊपर सताते रहे तो फिर हम सारी जिंदगी रक्षा चलाते रहेंगे, क्योंकि ये बुजुर्गों का कॉल है कि जिसने इमरान खान को सताया उसने फिर रक्षा ही चलाया। अब मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बताऊंगा, थोड़ी सी आपको ऑडियो सुनवाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको साबिर शाकिर का ये ट्वीट जो आपकी स्क्रीन के ऊपर भी इस वक्त आ रहा है ये बताता हूं कि जिसके अंदर उन्होंने लिखे कि इस एतराफ के बाद तो कोर्ट मार्शल बनता है और नीचे बात जनरल बाजवा की क्या लिखी हुई है जी, मेरे पास इमरान खान की ऐसी टेप्स मौजूद हैं जो मैं खुद रिकॉर्ड करता था, वो सामने लाऊं तो पता चल जाएगा ये कितने पानी में है। यानी कि ये जनरल बाजवा ने बातें की आफ्ताब इकबाल के साथ मुलाकात के दौरान और फिर आफ्ताब इकबाल ने जब ये बातें मीडिया के सामने की हैं, कौम के सामने की हैं, तो उसके बाद जनरल बाजवा मजीद फंसता जा रहा है और उसके कोर्ट मार्शल के हवाले से बड़ी ज्यादा आवाजें बुलंद होना शुरू हो गई हैं। अब मैं आपको जो एक वॉइस लीक हुई है बहुत ज्यादा आफ्ताब इकबाल की, मैं वो आपको वॉइस सुनवाता हूं और उसके बाद जो अरशद शरीफ शहीद के हवाले से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है उसके बारे में भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन पहले आप ये वॉइस सुन लीजिए जो जनरल बाजवा के बारे में है, इमरान खान के बारे में है कि जनरल बाजवा ने किस तरह से आफ्ताब इकबाल को कहा कि जी मेरे पास उसकी बड़ी गंदी गंदी वीडियोस पड़ी हैं और ऐसी वीडियोस पड़ी हैं कि जनरल फैज को भी नहीं पता कि वो वीडियोस मैंने बनवाई हुई थी। आप गुफ्तगू सुने उसके बाद आगे बात करते हैं। रिकॉर्ड अच्छा, मुझे उससे लगा कि जनरल साहब छोटे से जेम्स बॉन्ड भी हैं कि मैं खुद रिकॉर्ड किया करता था या उन्होंने स्पेसिफिकली एक्सक्लूसिवली जोर देते हुए कहा कि मैं खुद करता था, फैज को भी नहीं पता, फैज को भी नहीं, जैसे एकदम जैसे कहते हैं ना फैज को सिक्योर करते हुए मैंने महसूस किया या मेरे अंदर के सो कॉल्ड घाघ सहाफी ने यह महसूस कर लिया कि ये फैज साहब को बचाने के चक्कर में है या ओनस सारा अपने ऊपर लेने के उसमें। जाहिर है कि ये रिकॉर्ड हुई होगी गुफ्तगू, रिकॉर्डिंग्स बेशुमार होती हैं, तो कहने लगे कि फैज को भी नहीं पता, मैं खुद करता रहा हूं, मैंने खुद किया, खुद करवाया रिकॉर्ड और मेरे पास बहुत सारी चीजें जो मैं फिर बताऊंगा, फिर मैं रिवील करूंगा कि ये कितने पानी में है। ये मैंने कहा जनरल साहब, बड़े अफसोस से मैंने मिसाल दी कि जो ऑडियो उसकी लीक हुई है कुछ अरसा पहले, मुझे बहुत दुख हुआ, बड़ी शर्म आई वो बातें सुनकर। वो सच्ची हैं झूठी हैं जो भी हैं, लेकिन बैड टेस्ट है मेरा। उसने उसका बाल भी बांका नहीं किया, वो जो है सो है, सबके सामने है। पहले वो क्या होता था अब क्या है पूरी दुनिया जानती है। वो अगर उससे नहीं घबराया तो इससे क्या डरेगा। और दूसरा, मैंने फिर रिपीट करते हुए ने कहा कि इससे नुकसान उसका तो नहीं होगा, आपका बहुत होगा, आपका ही नहीं आपके तमाम साथियों का होगा। कि अगर ये बात सही मान ली जाए तो इसका मतलब है उस बेचारे मासूम नवाज शरीफ को शिकंजे में आपने फंसाया था। आप एक तरह ये बता रहे हैं कि उसका कसूर ही कोई नहीं था। आखिर वो शोर मचा रहे हैं ना कि चंद जजेस ने और चंद जनरल्स ने मिलके नवाज शरीफ के साथ ये सारा सिलसिला किया और इमरान उसका बेनिफिशियरी है, तो इसका नेट रिजल्ट तो ये होगा। और आपकी ये बात किसी ने इसलिए नहीं माननी, नून लीग को एक नैरेटिव शायद मिल जाए
لیکن اس میں بھی جان اس لیے نہیں ہے کہ یہ اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں. نواز شریف پر, ان کی فیملی پر, ان کے بھائی پر, ان کی فیملی پر جتنے کیسز بنائے گئے ہیں وہ صاف نظر آتا ہے. بھائی جان یہ معاملات تو لیجسلیشن کروا کے آپ آف دا ہک ہوئے ہیں, اس لیے لوگوں کو ان چیزوں کا پتہ ہے. تو یہ آپ نے گفتگو سنی جس کے اندر جو آفتاب اقبال ہیں انہوں نے بڑے کھل کر جنرل باجوہ کے بارے میں یہ باتیں کی ہیں, اور انہوں نے بتایا کہ جنرل باجوہ کے ساتھ جب میری ملاقات ہوئی تو یہ سین بنتا رہا, اس طرح ہماری باتیں ہوتی رہیں, اور ان باتوں کے اندر پھر یہ چیزیں بھی سامنے آتی رہیں کہ جنرل باجوہ نے اپنے تمام جرائم خود اپنی زبان سے مانے, اپنے تمام جرائم سے خود اپنی زبانی پردہ ہٹایا, اپنے تمام جرائم کا خود اقرار کیا, خود اعتراف کیا, اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان نے پھر جنرل باجوہ کے خلاف عدالت جانے کے حوالے سے مشاورت شروع کر دی ہے. پاکستان کے بڑے بڑے صحافی جنرل باجوہ کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اب ان کا کورٹ مارشل ہو سکتا ہے, اور اس طرح جنرل باجوہ کی جو کہانی ہے وہ کبھی نہ ختم ہونے کا سلسلہ اس کا پھر شروع ہو جائے گا, کیونکہ یہ چاہتے تھے کہ میں گمنامی میں چلا جاؤں, مگر ان کو گمنامی میں پاکستان کی عوام نے نہیں جانے دیا, عمران خان نے نہیں جانے دیا, عمران خان کے سپاہیوں نے نہیں جانے دیا, اور میڈیا نے نہیں جانے دیا ہے. اور اب ان کی گمنامی کا جو خواب تھا وہ کس طرح چکنا چور ہوتا نظر آ رہا ہے, یا آنے والے وقت میں کس طرح ان کا کورٹ مارشل ہو سکتا ہے. یہ جو حالات پاکستان کے چل رہے ہیں ود دی پیسیج آف ٹائم ان کے اندر پتہ چلے گا. اب میں آپ کو جو دوسری بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے ارشد شریف شہید کی زندگی چھینے جانے کے حوالے سے اور ان کے کیس کے حوالے سے, تو اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کم از کم جب ارشد شریف شہید ہوئے تھے تو 15-20 ایسے وکیل بڑے بڑے سامنے آئے تھے میڈیا کے اوپر, سوشل میڈیا کے اوپر, جی ہم ارشد شریف کا کیس لڑیں گے, ہم اس کو انصاف دلوائیں گے, ہم ان کے لیے کھڑے ہوں گے. لیکن پھر ود دی پیسیج آف ٹائم ان کو کسی کو پیسہ دیا گیا, کسی کو دباؤ ڈالا گیا, کسی کو بلیک میل کیا گیا, کسی کو پریشرائز کر دیا گیا, کسی کو ڈرا دیا گیا, کسی کو دھمکا دیا گیا, کسی کو بیک فٹ پر رہنے کے لیے کہا گیا, کسی کے بچے اغوا کرنے کی دھمکی دے دی گئی, اور آہستہ آہستہ وہ سارے وکیل ارشد شریف کا کیس چھوڑ کر چلے گئے, اور آج ارشد شریف کا کیس لڑنے والا کوئی وکیل سامنے نہیں آ رہا ہے. اور ان حالات کے اندر جو ایک جو ایکسپریس نیوز کے نمائندے ہیں, ان کا نام ہے ثاقب بشیر, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا, اور ٹویٹ کے اندر انہوں نے یہ لکھا کہ جی ارشد شریف کا کیس لڑنے والا کوئی نہیں رہا ہے, ارشد شریف کو جو انصاف فراہم کرنے کے دعوے کیے گئے تھے وہ سارے جھوٹے کے جھوٹے ثابت ہوئے ہیں, اور ان کے اندر کوئی سچائی سامنے نہیں آئی ہے. ارشد شریف کو شاید اب انصاف نہ مل سکتا ہے. جس کے بعد جو جسٹس ریٹائرڈ شوکت صدیقی ہیں, ایک ایسے جج تھے پاکستان کے کہ جن کی جو کارکردگی تھی, جن کی جو بہادری تھی, پوری دنیا کے اندر ان کی جو چرچے تھے وہ ہوئے تھے, اور انہوں نے ایک سپیچ کی ہے, اور اس سپیچ کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ جی میرے اوپر تو آرمی نے, اسٹیبلشمنٹ نے, میرے اوپر تو باجوہ نے, اور میرے اوپر دوسرے جو اہم اسٹیبلشمنٹ کے لوگ تھے وہ بڑے دباؤ ڈالتے رہے تھے کہ نواز شریف کے بارے میں فیصلہ کروں. پھر میں نے نواز شریف کے بارے میں فیصلہ کیا تو نواز شریف پھر میرے بڑا خلاف ہو گیا تھا, وہ میرے بڑا خلاف چلتا رہا تھا. لیکن اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر جو ارشد شریف شہید ہیں ان کی والدہ مان جاتی ہیں, اگر وہ رضامند ہو جاتی ہیں, تو میں یعنی جسٹس ریٹائرڈ شوکت صدیقی ان کا کیس مفت لڑوں گا, اور ان کا کیس لڑنے کے لیے میں آپ کو گارنٹی بھی دوں گا کہ میں ان کا کیس ہمیں آپ کو جیت کر دکھاؤں گا, اور آپ کو دکھاؤں گا کہ کس طرح سے ارشد شریف کو انصاف فراہم کرنے کے حوالے سے جو میں نے کام کیا ہے اس کام کے نتیجے کے اندر ارشد شریف کو انصاف مل گیا. اب یہ کتنی بڑی پرسنالٹی سامنے آئی ہے, جب بڑے بڑے وکیل چھوڑ گئے ارشد شریف کے کیس کو, تو یہ سامنے آئے. تو ہم سب کو دعا کرنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اسی طرح سے ہی اپنی بات کے اوپر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ارشد شریف شہید کا جو خون ناحق ہے اس کا پورا انصاف ہو. اگر آپ بھی ارشد شریف کے لیے آواز اٹھانے والے یہ جو جسٹس ریٹائرڈ شوکت صدیقی ہیں, ان کی آواز دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں, اور دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ایسے ایسے بہادر لوگ بھی ہیں, تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا.